बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपको हमारे चैनल पर खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। दोस्तों, कुछ इंतहाई अहम ख़बरें आप तक पहुंचानी हैं। इस वक्त अफवाज पाकिस्तान के सुप्रीम कमांडर मेरी मुराद जनाब सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब लाहौर में पहुंच चुके हैं और वो अफवाज पाकिस्तान की तरफ से एक इंतहाई अहम पैगाम लेकर आए हैं। और इस वक्त जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है उसके साथ जो सदर पाकिस्तान की मुलाकात हुई है, जो मुज़ाकरात हुए हैं, अब इनकी लंका ढह चुकी है। शहबाज शरीफ हार मान चुके हैं और शहबाज शरीफ ने जो पैगाम दिया है सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब को, सुप्रीम कमांडर आर्मी चीफ़ को, कि वो जाके जनाब सुप्रीम कमांडर ऑफ जो अफवाज पाकिस्तान सुप्रीम कमांडर हैं, सदर पाकिस्तान हैं जनाब आरिफ अलवी साहब, उन्होंने जो पैगाम दिया है वो अब उन्होंने कहा है कि आप जाके इमरान खान साहब को हमारा ये पैगाम दें। और अंदर की ख़बर ये है कि शहबाज शरीफ इस वक्त जो हैं वो इलेक्शन के लिए मान चुके हैं और उम्मीद है कि मार्च तक इलेक्शन करवा दिए जाएंगे। कुछ और ख़बरें भी हैं, वो भी आप तक पहुंचानी है। और ये मीटिंग जो है इमरान खान साहब के साथ अब शुरू हो चुकी है ज़मान पार्क में सदर पाकिस्तान की। अब आपको ये भी बताना है कि चूँकि इस्टेब्लिशमेंट की लीडरशिप जो है पाकिस्तान में तब्दील हो चुकी है, नई इस्टेब्लिशमेंट आ चुकी है पाकिस्तान में, तो अब ये जो नई इस्टेब्लिशमेंट है ये किस तरह की पॉलिसी लेके चलेंगे, इस हवाले से आप अंदाजे तो लगा सकते हैं, तुक्के तो लगा सकते हैं। इस हवाले से दावे या फिर जो वादे हैं उन पर आप तज़िया तो कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, असल जो कहानी है वो आने वाला वक्त बताता है। और पाकिस्तान की अगर आप हिस्ट्री को देखें, पाकिस्तान की तारीख़ को देखें, तो ये चीज़ बहुत क्रिस्टल क्लियर है कि किसी के बारे में जो लगाए गए जो तुक्के हैं, जो अंदाज़े हैं, ख़ास तौर पर इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, तो बहुत सारे लोगों के जो अंदाज़े हैं वो दुरुस्त साबित नहीं हुए। और सबसे ज़्यादा जो तैनातियाँ हैं ना इस वक्त, जो आर्मी चीफ़ तैनात की हैं पाकिस्तान में, वो नवाज शरीफ साहब ने की हैं। एक तरफ तो आर्मी चीफ़ की तैनाती जब होती है तो उस वक्त भी आप कह लें कि जो सियासी तवक्कुआत हैं वो बढ़ जाती हैं और फिर एक्सटेंशन उसमें एक बड़ा मेजर जो है ना पॉइंट होता है। पाकिस्तान की हिस्ट्री में एक्सटेंशन दी जाती रही है। इस एक्सटेंशन के हवाले से भी मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि एक्सटेंशन जो है वो किसी दौर में शायद बहुत सारे लोगों को अच्छी लगती हो, हमें भी अच्छी लगती हो, लेकिन हकीकत यह है कि फ़ौज की अगर बात की जाए बतौर महकमा फ़र्द वाहिद, तो इस महकमे के अंदर एक्सटेंशन को ज़रा भी पसंद नहीं किया जाता। फ़ौज में इस बारे में बड़ा गम और गुस्सा पाया जाता है। होता यह कि उस वक्त के जो आर्मी चीफ़ की दौड़ में जो कैंडिडेट्स हैं, जो बहुत मेहनत के बाद, बहुत मुशक्क़त के बाद, बहुत सख्त ट्रेनिंग्स के बाद, बहुत सख्त इम्तहानात के बाद वो इस ओहदे पर पहुँचते हैं कि वो आर्मी चीफ़ की दौड़ में शामिल होते हैं। उनकी फिर हक तलफी हो जाती है अगर एक्सटेंशन किसी को दी जाए बहुत से सर्कल्स में। और इसके साथ आप ये भी ज़हन में रखें कि ये एक तरह का वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होता है और अपनी जो लीडरशिप है उनके ऊपर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होता है कि इनमें कोई भी पीछे ऐसा बंदा नहीं है जो इस जो मामला लेके आगे चल सके। आपको पता है आर्मी चीफ़ की तैनाती को हमेशा सियासी रंग दिया जाता है। हमेशा से तैनाती करके बहुत से स्टेक होल्डर्स जो हैं वो बड़ी उम्मीदें लगा लेते हैं। अब कल का इसहाक डार का इंटरव्यू सुन लें, वो कह रहे थे कि जनरल आसिम मुनीर साहब को जी हमने तैनात किया। उनका मकसद यही था कि इनको हमने जनरल आसिम साहब को, जी हाफिज़ सैयद आसिम मुनीर साहब को हमने आर्मी चीफ़ बनाना था। अगर सदर असम्बली रोक भी लेते तो हमारे पास, उन्होंने कहा कि जी हमारे पास प्लान ए भी था, प्लान बी भी था, प्लान सी भी था। वो कह रहे हम उन्हें रिटेन भी कर सकते थे। वो कह रहे हम आसिम मुनीर को वाइस चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ बना के उनको हम 2 दिन बाद आर्मी चीफ़ भी बना सकते थे। मतलब ये एहसान जतलाने वाला सिलसिला आप कह सकते हैं। आले शरीफ का ये वतीरा पुराना है। कोई क्रेडिबल ऑफिसर, यार वो एक सीनियर मोस्ट ऑफिसर थे, वो उन्होंने आर्मी चीफ़ बनना था, आपने उनकी तैनाती की, लेकिन आप अब उनसे एक्सपेक्टेशंस नहीं रख सकते कि वो आपको सियासी फ़ायदा देंगे। ना ही इमरान खान को ये एक्सपेक्टेशन से रख सकते हैं। खान साहब का अभी तक मुतालबा ये है और यही रहना चाहिए और यही रहेगा मेरे ख्याल में, जितना हम खान साहब को समझ सके हैं, कि आप अपना किरदार अदा करें। अगर न्यूट्रल आपने होना है तो फिर आप सही मानों में न्यूट्रल हों, लेकिन कौमी सलामती पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। अब एक्सटेंशन जब कमर जावेद बाजवा को इमरान खान साहब ने दी थी
جبکہ اس سے پہلے بہت سے پرائم منسٹر یہ کام کرتے رہے، ایکسٹینشنز دیتے رہے۔ عمران خان صاحب نے باجوہ صاحب کو جب ایکسٹینشن دی، معاملہ عدالت گیا، سپریم کورٹ نے قانون سازی کا کہا، تو پارلیمنٹ 2019 میں آرمی ایکٹ میں جو ہے ترمیم کی، اور جنرل قمر جاوید باجوہ جو ہے ان کو 3 سال کی ایکسٹینشن جو ہے پھر اس قانون کے تحت دی جو پارلیمنٹ آف پاکستان نے قانون سپریم کورٹ آف پاکستان کے کہنے پہ بنایا۔ سپریم کورٹ کے کہنے پر کوئی قانون سازی ہونی چاہیے یا نہیں، یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے، پارلیمان کا اپنا ایک الگ تشخص ہے، مجلس شورا کا اپنا ایک تشخص ہے، اور ظاہری بات ہے عدلیہ ایک اپنی جگہ پہ پاکستان کے ایک ستون ہے، یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے۔ اگر اس پہ ہم چلیں گے تو یہ بات کافی لمبی ہو جائے گی، تو چونکہ پھر وہ ایک لمبے چوڑے ٹاپک شروع ہو جاتے ہیں۔ اب آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا جو موجودہ قانون ہے اس کے مطابق جنرل باجوہ نے ایکسٹینشن نہیں لی تھی، یہ بڑا باریک نکتہ ہے، آپ سمجھ لیجئے۔ اس قانون کے مطابق جنرل قمر جاوید باجوہ 2016 میں اپوائنٹ ہوئے، 2019 تک 3 سال کے لیے، جیسے ایک نارمل آفیسر ہوتا ہے وہ آرمی چیف بنتا ہے۔ 2019 میں عمران خان صاحب نے ان کو ایکسٹینشن نہیں دی تھی قانونی ٹرمز کے مطابق، عمران خان نے ان کو 3 سال کے لیے ری اپوائنٹ کیا تھا، یعنی ایک دفعہ وہ اپوائنٹ ہوئے اور پھر وہ دوبارہ سے ری اپوائنٹ ہوئے، اور قانون کے مطابق وہ ایک سرٹن ایج تک پہنچنے تک 6 سال کے بعد مزید ایکسٹینشن بھی لے سکتے تھے، اور وہ ایکسٹینشن کہلائے گی بھی، اس کو آپ ایکسٹینشن کہہ بھی سکتے ہیں۔ اب یہ ساری چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ اس سب کے اندر ایک بہت بڑا امتحان تھا، نون لیگ اس وقت خلاف بھی تھی، لیکن نون لیگ نے قانون سازی میں حصہ لیا۔ اب سینیٹر مشتاق صاحب ہیں، جماعت اسلامی سے ان کا تعلق ہے، انہوں نے سینیٹ آف پاکستان میں جناب ایک بل پیش کر دیا۔ اب امتحان شروع ہوا چاہتا ہے، نہ صرف نون لیگ کا، نہ صرف پیپلز پارٹی کا، بلکہ میں یہ کہوں گا بلکہ یہ امتحان ہوگا تحریک انصاف کا بھی، کیونکہ سینٹ میں پی ٹی آئی ہے بھی اور ایک بڑی آواز ہے، بڑی اسٹرینتھ ہے ان کی وہاں پہ۔ اب جناب بل کیا ہے؟ بل ہے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا یا ری اپوائنٹمنٹ کا، جو 2019 کا قانون ہے، اس کو پارلیمنٹ ایک طرح سے یا تو ختم کرے یا جو بھی ٹیکنیکل ٹرمز ہوتی ہیں اس کو واپس لے لیا جائے، کیونکہ ظاہری بات ہے ہم نے دیکھ لیا ہے، اور اگر آپ نظریاتی طور پر بھی دیکھیں تو اس پر سب ایک پیج پر ہیں، اور عمران خان صاحب اپنی دی گئی ہوئی ایکسٹینشن، حالانکہ وہ خان صاحب کی دی ہوئی نہیں تھی، ساری پارٹیز اس میں شامل تھیں، خان صاحب بھی اس کو اپنی سب سے بڑی غلطی تصور کرتے ہیں۔ نون لیگ جو ہے وہ ایکسٹینشن کے خلاف ہے۔ نواز شریف کہتا ہے جی میں نے آج تک کوئی ایکسٹینشن نہیں دی، اس نے کہا میں نے پاکستان کی ہسٹری کے سب سے زیادہ آرمی چیف تعینات کی۔ یہاں پر ادارہ کہاں کھڑا ہے؟ نئے آرمی چیف نے یہ موقف واضح کیا تھا کہ اس طرح کی کوئی قانون سازی کرنی چاہیے۔ یہ ہم پہلے بھی آپ کو یہ بتا چکے ہیں کہ جنرل سید عاصم منیر صاحب نے پہلے بھی اس طرح کی ایک بات کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ اگر گورنمنٹ کوئی لیجسلیشن کرنا چاہتی ہے تو یہ ان کا کام ہے، وہ اس میں کر سکتے ہیں، ان کا ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا، لیکن ان کا فوج جو ہے ایسی قانون سازی کے اندر اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ایک اس پہ بہت اہم سٹیک ہولڈر ہوتی ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ ہو رہا ہے کہ جیسے پاکستان میں سینئر موسٹ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب لگے ہیں، تو سپریم کورٹ کے ججز کا کیا حساب ہوتا ہے؟ جو سپریم کورٹ ججز تو آٹو لگتے ہیں، اس میں یہ نہیں ہوتا کہ ایک وزیر اعظم کہے کہ یہ 3-4 بندے ہیں، ان میں سے اسے تو بالکل نہیں بنانا، اس کو بنا دیں، اس کو بنا دیں، یہ میرا قریبی ہے اس کو بنا دیں، جو آ رہا ہے سینیارٹی بیس پہ وہ بنے گا۔ تو اب ایکسٹینشن کے قانون کے خاتمے تک آگے چل کے شاید اس چیز تک کنسنسس بلڈ اپ کر لیا جائے کہ آرمی چیف کی تعیناتی جو ہے یا تو سینیارٹی یا پھر کوئی آپ ایک سسٹم بنا سکتے ہیں، اگر سینیارٹی نہیں آپ نے اور بھی فیکٹر دیکھنے ہیں تو ایک طریقہ کار اس میں وضع کیا جا سکتا ہے، واضح ایس او پیز اس میں رکھے جا سکتی ہیں، واضح چیزیں ہو سکتی ہیں۔ میرٹ جو ہے، جب کہتے ہیں نا میرٹ پر تعیناتی کریں گے تو اس میرٹ کی جو ڈیفینیشن جو ہے وہ واضح ہو سکتی ہے، اس میں بہت سارے آپشنز ہیں، اور یہ ساری کی ساری چیزیں ناظرین کرام بہت زیادہ اہم بھی ہیں، وہ اس لیے کیونکہ آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کس طرح سے چیزیں چلیں، لیکن یہ کافی ہاٹ ایشو ہے، بہت اس کو آپ کہہ سکتے ہیں گرم توا ہے، اس پہ ہاتھ کون رکھتا ہے، ہاتھ جلے گا نہیں جلے گا، کون بیٹھے گا اس پہ، لیکن جماعت اسلامی نے بنیاد رکھ دی ہے، سینیٹر مشتاق احمد صاحب نے، انہوں نے اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی ایک قانون سازی کی طرف انہوں نے قدم اٹھایا ہے، اور بہت بڑا بہت اہم بل جو ہے وہ پیش ہو چکا ہے۔ مجھے امید ہے آج کا ولاگ آپ کو پسند آئے ہوگا، اپنا خیال رکھیں، پاکستان زندہ باد۔